डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मौजूदा सूरत हाल में हमने जब व्हाट्सएप के ज़रिए स्टडीज़ शुरू की हैं तो आज ये फ़िज़िक्स का उस हवाले से पहला दिन है और आपको बताया जा चुका है कि आपने किस तरह से अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू रखना है। पहले भी ये सिचुएशन रही और हमने व्हाट्सएप के ज़रिए आपको तमाम सब्जेक्ट्स में जो भी हम इंफॉर्मेशन या एजुकेशन हो सकती थी वो आपके साथ शेयर करते रहे, और जब स्कूल री ओपन हुआ तो हमने उसको रिवाइज़ किया। लेकिन इस दफ़ा चेंज ये होगी कि अभी हम जो आपको पढ़ा रहे हैं इसको क्लास में रिवाइज़ करने का वक्त नहीं होगा। पहले सिचुएशन चूँकि आप भी उससे अनअवेयर थे, टीचर्स को भी सही पता नहीं था, और फिर बहुत सारे बच्चे बहुत देर से हमारे साथ शामिल हुए, तो इसलिए हमने मुनासिब समझा कि पढ़ाए गए सबक को दोबारा हम बच्चों को बताएं। लेकिन अभी कोई नया बच्चा शामिल नहीं हो रहा, सब बच्चे व्हाट्सएप पे मौजूद हैं तकरीबन, तो इसलिए अब ज़रूरत भी नहीं होगी और वक्त भी नहीं होगा कि हम पढ़ी गई चीज़ को दोबारा रिवाइज़ करें। इसलिए आपसे ये मेरी गुजारिश है और मेरी आपको हिदायत भी है और गुजारिश भी है कि आप जो कुछ भी पढ़ाया जा रहा है उसको बड़ा संजीदगी से पढ़ें भी, नोट भी करें, याद भी करें और अपनी तैयारी साथ साथ करते जाएं, वरना आपका स्टडीज़ का बोझ बढ़ता जाएगा और एग्ज़ाम जो हैं उसमें आपको अब बहुत परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो इसलिए कामयाब या बेहतर रिज़ल्ट वही बच्चे देते हैं जो साथ साथ अपनी स्टडीज़ को मुकम्मल करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। 6 चैप्टर हमारा नेक्स्ट चैप्टर है। अगरचे हम व्हाट्सएप के ज़रिए इसको पढ़ चुके हैं लेकिन क्लास में हमने इसको रिवाइज़ नहीं किया, तो 9th की फ़िज़िक्स में यूनिट 6 हमारा फर्स्ट चैप्टर है जो अभी हम स्टडीज़ जिसकी स्टार्ट करेंगे। तो इसमें हमारा स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक जो पहला टॉपिक है वो है एनर्जी। तो इस चैप्टर का टाइटल ही है वर्क एंड एनर्जी, लेकिन अभी हम वर्क पे बात नहीं करेंगे क्योंकि ये स्मार्ट सिलेबस में शामिल नहीं है। तो हमारा जो पहला स्मार्ट सिलेबस का टॉपिक है वो है एनर्जी। तो एनर्जी हमने जब फ़िज़िक्स पढ़ना शुरू की उस वक़्त भी हमने डिस्कस किया कि एनर्जी क्या चीज़ है, क्योंकि फ़िज़िक्स जो है वो मैटर और एनर्जी और इनके म्यूचुअल रिलेशनशिप के हवाले से ही इम्पॉर्टेंट है। इस लिहाज से एनर्जी का टॉपिक फ़िज़िक्स के लिहाज से बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, और हम आम गुफ्तगू में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं और इसका कॉन्सेप्ट भी हमारे जहन में बड़ी हद तक क्लियर है कि एनर्जी होगी तो कोई काम होगा, मुझे इस काम को करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत है। तो ये एनर्जी जो है असल में काम करने की सलाहियत को ही कहते हैं कि एबिलिटी टू डू वर्क इज़ कॉल्ड एनर्जी। तो किसी काम को करने की जब तक एनर्जी नहीं होगी कोई काम करना मुमकिन नहीं होगा। कोई भी चीज़ है, कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, कोई इलेक्ट्रिकल डिवाइस है, इवन ह्यूमन बॉडी है, ये उसी वक्त तक कोई काम कर सकती हैं चीज़ें कि जब तक इनमें एनर्जी हो। तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं। अ बॉडी पोजेसेस एनर्जी इफ़ इट इज़ कैपेबल टू डू वर्क, यानी किसी बॉडी में एनर्जी होगी जबकि ये काम करने के काबिल होगा, यानी काम करने की सलाहियत इसमें होगी। तो काम करने की सलाहियत को ही एक्चुअली एनर्जी कहते हैं। तो एनर्जी जो है ये एक फ़िज़िकल क्वांटिटी है और एक स्केलर क्वांटिटी है, यानी इसके लिए किसी डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती। और चूँकि एनर्जी जो है काम की वजह से काम जो है वो एनर्जी की वजह से मुमकिन होता है, और काम का यूनिट जॉल है तो एनर्जी का यूनिट भी जॉल होगा। तो ये हम एनर्जी के हवाले से जो चीज़ डिस्कस कर रहे हैं इसमें हम नेक्स्ट देखेंगे कि एनर्जी जो है वो मुख्तलिफ़ फॉर्म्स में एग्जिस्ट करती है, यानी हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो भी एनर्जी इस्तेमाल करते हैं ये मुख्तलिफ़ फॉर्म्स में होती है। इनमें से देखें कि मसलन देखते हैं मैकेनिकल एनर्जी। मैकेनिकल एनर्जी होती है किसी भी बॉडी में जो उसकी मोशन या पोजीशन की वजह से जो एनर्जी होती है उसको हम मैकेनिकल एनर्जी कहते हैं। हीट एनर्जी यानी हीट की वजह से
جو بھی ہاٹ باڈیز انرجی ریلیز کرتی ہیں اس کو ہم ہیٹ انرجی کہتے ہیں۔ لائٹ انرجی روشنی کی جو انرجی ہوتی ہے یہ بھی ایک امپورٹنٹ فارم آف انرجی ہے جو چیزوں کو دیکھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ موم بتی ہو، بلب ہو، ٹیوب لائٹ ہو، یا فیول کے برن ہونے سے جو انرجی حاصل ہوتی ہے، فیول کے برن ہونے سے ہیٹ انرجی بھی حاصل ہوتی ہے اور لائٹ انرجی بھی حاصل ہوتی ہے۔ تو جو انرجی ہم اس طرح سے حاصل کرتے ہیں اس کو ہم لائٹ انرجی کہتے ہیں۔ اور سورج سے حاصل ہونے والی انرجی بھی ہیٹ انرجی بھی ہے اور لائٹ انرجی بھی ہے، اور یہ سورج جو ہے یہ لائٹ کا بہت بڑا سورس ہے۔ پھر آگے دیکھیں ساؤنڈ انرجی ہے، یعنی آواز کی انرجی۔ یہ آواز جو ہے پیدا ہوتی ہے وائبریٹنگ باڈی سے، جب کوئی باڈی وائبریٹ کرتی ہے تو ساؤنڈ پیدا ہوتی ہے، تو ساؤنڈ بھی ایک فارم آف انرجی ہے۔ الیکٹریکل انرجی ہم بہت زیادہ اس کو استعمال کرتے ہیں، جو بجلی کی توانائی ہے۔ تو الیکٹریکل انرجی جو ہے یہ تاروں کے ذریعے مختلف جگہوں پہ سپلائی بھی کی جا سکتی ہے جہاں پہ ہمیں ضرورت ہو، تو بیٹریز اور جنریٹر سے جو ہم پاور یا انرجی جنریٹ کرتے ہیں اس کو الیکٹریکل انرجی کہتے ہیں۔ کیمیکل انرجی، کیمیکل انرجی جو ہے یہ خوراک میں، فیولز میں یا اور سبسٹنسز میں موجود ہوتی ہے، اور اس کو ہم کیمیکل ری ایکشنز کے ذریعے سے حاصل کرتے ہیں۔ نیوکلیئر انرجی، نیوکلیئر ریڈیشن کی وجہ سے جو انرجی ہم حاصل کرتے ہیں وہ ہیٹ کی صورت میں بھی ہے ہوتی ہے، اس کو ہم مختلف شکلوں میں پھر استعمال کرتے ہیں۔ تو نیوکلیئر ریڈیشن کے ذریعے جو انرجی پروڈیوس ہوتی ہے اس کو ہم نیوکلیئر انرجی کہتے ہیں۔ تو یہ نیوکلیئر ریڈیشن جو ہے یہ مختلف طرح سے ہو سکتی ہے، فین ری ایکشن بھی ہوتا ہے، فیوژن ری ایکشن بھی ہوتا ہے، اس کے بارے میں ہم بعد میں پڑھیں گے ڈیٹیل سے۔ تو ایک اور اہم بات یہ کہ انرجی کین بی ٹرانسفارم فرام ون فارم انٹو اندر، یہ انرجی جو ہے وہ ایک فارم سے دوسری فارم میں تبدیل ہو سکتی ہے، تبدیل کی جا سکتی ہے، اور ہماری روزمرہ زندگی میں ہم بہت جگہوں پہ انرجی کو ایک فارم سے دوسری فارم میں ٹرانسفارم کر کے، کنورٹ کر کے تو استعمال کرتے ہیں۔ مثلا الیکٹریکل انرجی کو ہم لائٹ انرجی میں کنورٹ کرتے ہیں تو ہم دیکھنے کے قابل ہوتے ہیں۔ پیٹرول میں یعنی فیول میں کیمیکل انرجی ہوتی ہے جس کو ہم کائنیٹک انرجی میں کنورٹ کرتے ہیں تو گاڑی چلتی ہے۔ اسی طرح ہم جو خوراک کھاتے ہیں اس میں پوٹینشیل، کیمیکل پوٹینشیل انرجی ہوتی ہے، وہ خوراک ہم کھاتے ہیں، کیمیکل پوٹینشیل انرجی جو ہے وہ کنورٹ ہوتی ہے تو ہم روزمرہ کے کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ مختلف فارمز آف انرجی تھیں۔ تو کائنیٹک انرجی اور یہ جو مکینیکل انرجی کی ٹائپس ہیں، کائنیٹک انرجی اور پوٹینشیل انرجی، اس کے بارے میں ہم کل پڑھیں گے۔ ابھی ہم نے اس کا سرسری ذکر کیا ہے کہ مکینیکل انرجی کسی باڈی کی پوزیشن یا موشن کی وجہ سے جو انرجی ہوتی ہے اس کو مکینیکل انرجی کہتے ہیں۔ تو مکینیکل انرجی موشن کی وجہ سے جو انرجی ہوتی ہے اس کو کائنیٹک انرجی، اور پوزیشن کی وجہ سے جو انرجی ہوتی ہے اس کو پوٹینشیل انرجی کہتے ہیں۔ تو اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل سے بعد میں بات کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ابھی اس کا ہوم ورک دیکھتے ہیں۔ آج کا ہوم ورک یہ شارٹ آنسرز ہیں۔ ڈیفائن انرجی، رائٹ اٹس یونٹ، وائی ڈو وی نیڈ انرجی، اور رائٹ ڈفرینٹ فارمز آف انرجی، گیو 2 ٹائپس آف مکینیکل انرجی۔ تو ان کے آنسرز ابھی ہم نے لیکچر میں تو ڈسکس کر لیے، ایک نوٹس کی صورت میں آپ کو ان کی پکچر سینڈ کروں گا جس کو آپ نے نوٹ بھی کرنا ہے اور یاد بھی کرنا ہے۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔